कर्म में, मोक्ष भी मैं, प्रकाश में, अंधकार भी मैं, काली मैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलमान हाशमी। आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूं। आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप लोगों ने अभी देखी एक वीडियो, तो आपको अंदाज़ा तो हुआ होगा कि होने क्या लगा है। ये एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में मैं आपसे डिस्कस नहीं करना चाह रहा था, लेकिन क्या करें भाई, खबर है आप तक पहुंचानी है और ज़रूरी है आप तक पहुंचाई जाए। वैसे इन चीज़ों पर मेरा कोई बिलीव नहीं है, मैं नहीं मानता ये जादू और ये टोने और ये सारा हिसाब किताब। लेकिन जो जिन चीज़ों पे बिलीव करते हैं और किस हद तक करते हैं, जैसे हम इमरान खान साहब के बारे में बात करते हैं। इमरान खान साहब का बिलीव तो आज से नहीं है। इमरान खान साहब का बिलीव उस वक्त से जब वो क्रिकेट खेला करते थे, तो उस वक्त कई लोगों ने बताया कि वो किस तरीके से इनका हिसाब किताब होता था कि जी वो लाहौर वाले हाफिज साहब करेंगे या वो पिंडी भटियां वाले करेंगे, तो वो उनके साथ मशवरा, उनके अमलियात वो ज़रूरी है, तब मेरी गेंद अच्छी जाएगी, तब मेरे बैट के ऊपर दम करवाना कि बैट से फिर छक्के लगेंगे वरना नहीं लगेंगे। यानी अपनी ज़ात पे तो किसी किस्म का कोई ट्रस्ट था ही नहीं ना। सिर्फ ट्रस्ट था तो इसी बात पे था कि भी कोई अमल कर देगा तो अमल से वो लेकिन वो अमल और है जिससे ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी। लेकिन वो ये चाहते थे कि कोई ये जादू टोना सिफली अमलात ये सारी चीज़ें इनके साथ होती रहे तो वो होगा। तो जब इमरान खान साहब को कुर्सी से हटा दिया गया, मतलब वो घसीट के निकाला गया ना जहाँ असम्बली से, तो वो थप्पड़ वाली बात भी आपको याद होगी। बीबीसी की रिपोर्ट आज तक है, आज तक उन्होंने डिलीट नहीं की है कि कैसे थप्पड़ों की आवाज़ें आई, एक हेलीकॉप्टर आया और दिस एंड डेट, जो भी है वो सच है झूठ है वो चीज़ तो है। लेकिन वो सच इसलिए है कि आज तक बीबीसी ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग जो इदारा है वो बिल्कुल भी नहीं चाहता कि उनके साथ किसी किस्म का झूठ वाला लफ्ज़ साथ जोड़ दिया जाए। तो वो कोई भी ऐसी खबर नहीं देंगे जिसका कोई मकसद ना हो। उन्होंने खबर दी है, अब पता नहीं क्या है उसके है या नहीं है, आप उसको ज़्यादा बेहतर ऑब्जर्व कर सकते हैं। अच्छा, इमरान खान साहब को जब ये किया गया उसके बाद उनके ऊपर जो सो कॉल्ड हमला होता है, हमले के बाद वो घर चले जाते हैं। उसके बाद एक इंटरव्यू आता है तकरीबन जुलाई में उनसे पूछा जाता है बुशरा बीबी, वो कहते हैं जी वो तो अपने कमरे से ही नहीं निकलती, उनको तो 1 माह से ज़्यादा हो गया वो अपने कमरे में मौजूद हैं। तो कमरे में हो क्या रहा था, अंदर की कहानी अंदर के शख्स के की ज़ुबानी हमारे तक पहुंच चुकी है। वैसे काफ़ी दिन पहले पहुंची हुई थी, लेकिन मैं चाह रहा था कि इसका ज़रा चेक हो जाए, काउंटर चेक में आ जाए, देन मैं आपसे इसको शेयर करूंगा कि जो जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे उनकी तरफ से क्या कहा गया और वो क्या है, वो जादू टोने वाला अमल क्या था, किसके लिए किया जा रहा था, कौन कर रहा था, वो एक एक चीज़ सामने आ गई। जमान पार्क में कोई जुलाई के मिड में आकर इन्होंने एक अमल करना शुरू किया जिससे इनका मकसद ये था कि ये इस अमल को करने से, ये जून का एंड था या जुलाई का स्टार्ट था, शायद इस तरह से उन्होंने बताया, मैं जुलाई का मिड कह गया, मेरी गलती है, लेकिन वो जून के एंड से जुलाई के शुरू तक में ये हो चुका था, इसका वर्किंग चल रही थी। यानी कि जो बताया जाता है वो ये है कि ये जुलाई के एंड में कंप्लीट हो चुका था, जुलाई के एंड में कंप्लीट हो चुका था। और उस दौरान गवर्नमेंट ने अपना ये भी बताना शुरू कर दिया था कि हम 13 अगस्त को जा रहे हैं। तो उस वक्त बहुत बड़ी खुशियां फैल गई थी कि जी वो जादू कामयाब हो गया है और वो जादू की वजह से हमें दोबारा वजीर आजम बन जाऊंगा। अब बुशरा बीबी ने मुझे कह दिया है, अब वो आ गई हैं, जंगल में गई थी चिल्ला करने के लिए, कमरे से नहीं निकल रही थी। वो कमरे में हो क्या रहा था वो बात, टोटल स्टोरी आज की जो मेरा ख्याल है पूरे साल की सबसे बड़ी स्टोरी है जो दिसंबर में हमें मिल रही है, लेकिन इस साल की सबसे बड़ी स्टोरी है ये कि हुआ क्या हुआ। ये है कि 3 अफसरान के ऊपर, एक तो हमारे हाफिज साहब, दूसरे हमारे नदीम अंजुम साहब, तीसरा जिनका गलत नाम लिया करते थे फैसल नसीर साहब,
وہ ان تینوں کے اوپر عملیات کرنے کا ایک بیڑا اٹھایا بشرا بیوی نے، جس میں ان کی معاونت کی ایک انڈیا کا جادوگر اور ایک تھا آئی تھنک سری لنکا کا، وہ کوئی باشندہ تھا یا افریقہ سے تھا، تو وہ ہے، اس کے بارے میں ابھی کنفرم ہو رہا ہے، اس کی کنٹری کنفرم ہو رہی ہے، اس کا آنا کنفرم ہے کہ وہ اس کو یہاں پہ بلایا گیا پاکستان میں زمان پارک میں، اس کمرے میں جس کے اندر داخلہ عمران خان صاحب کے لیے بھی پابندی تھا۔ عمران خان صاحب وہاں پہ ہاتھ جوڑ کے باہر کھڑے رہتے تھے، اور اس کے بعد اگر بشرا بیوی کا دل چاہتا تھا تو وہ باہر آ جاتی تھی، اندر جانا منع تھا۔ تو اس کے اندر ہوتا کیا رہا ہے جی، اس کے اندر 3 تصویریں لگائی گئیں جن کا میں نے ذکر کیا، ان لوگوں کی 2 الو منگوائے گئے، ان الوؤں کو استعمال کیا گیا ان کی تصویروں کے ساتھ، 40 دن کا چلہ۔ اب وہ چلے کا لفظ یہیں سے نکلا ہے جو شیخ رشید صاحب نے کہا کہ میں چلے پہ گیا تھا، بیسک چلہ یہ تھا کہ یہ چلہ چل رہا تھا، تو وہ اس کے اندر وہ جو جادوگر تھے وہ جادو کرتے تھے، اور ایک برہنہ قسم کا جادو ہوتا تھا جو رات کو 1 سے 3 بجے کے درمیان شروع ہوتا تھا، اور صبح کی یعنی کہ جب کرنیں آتی تھی اس سے پہلے ختم ہو جاتا تھا۔ تو اس دوران وہ الوؤں کے اوپر جادو، اور پتہ نہیں یار یہ سارا کچھ ہوتا کیا ہے، لیکن ہمارا ملک اس کے اندر ڈوبا ہوا تھا ڈے فرسٹ سے، جب سے عمران خان کو ادھر لایا گیا، بٹھایا گیا، ایک چول ترین بیوقوف ترین آدمی کو لے کر آ کر ہمارے سر پہ مسلط کیا گیا، تو اس نے اس طریقے سے اپنا سسٹم چلایا، کیا پتا وہ خود بھی کوئی جادو کرتا ہو، کوئی ڈانس ڈونس والا چکر ہو، کوئی کالی ماتا، پیلی ماتا، نیلی ماتا یا بشرا ماتا کا سسٹم چل رہا ہو۔ لیکن وہ اب یہ بات کنفرم ہو چکی ہے، جو جادوگر بیچ میں انوالو تھا، ہمارے ادارے اس کے سر ہو چکے ہیں، اس کو پکڑنے کا انہوں نے ارادہ کر لیا، اور اس نے بیان دے دیا ہے جو کہ گورنمنٹ کے پاس آ چکا ہے، اور کسی وقت بھی آپ لوگوں تک جو ہمارا مین سٹریم میڈیا ہے وہ آپ تک پہنچا دے گا کہ یہ سارا کچھ ہوتا کیا رہا ہے۔ اس کے جی وہ الوؤں کے اوپر عملیات، پھر ان کو ان کی گردنیں اڑائی گئیں، ان کے خون کے چھینٹے استعمال، اور اس خون سے عمران خان اور بشرا بیوی نے غسل لیا، اس میں پانی مکس کر کے یا جو بھی کیا واٹس ایور، کیونکہ عملیات کے بارے میں تو جو افشاں لطیف ہیں انہوں نے بھی ایگزیکٹ بتایا کہ کس طرح سے وہاں پہ مرغیوں کو بھی جلایا گیا، اور استغفر اللہ استغفر اللہ، اس دن بھی ہم یہ بات نہیں کر سکے تھے کہ نومولود بچوں کو بھی اس طریقے سے استعمال کیا گیا۔ کیا اقتدار کے پیچھے اس قدر بھوکا انسان، بھوکا تو یہ پیدائشی ہے، بھکاری تو یہ پیدائشی ہے، جو ہمارے صدقے زکوٰۃ اور صدقے کی کھالیں، قربانی کی کھالیں بھی شوکت خانم کو دیں، تو وہ اس نے اپنی ماں کے نام پہ، شوکت خانم کے نام پہ کھالیں لے کے بھی کھا جانے والا شخص، اس کو ہم کوئی وہ نہیں کر سکتے، لیکن وہ بچوں کو ساتھ بھی ایسے کرے گا، اس کے بارے میں بہت مشکل تھا بلیو کرنا، جب تک ان چیزوں کو خود آبزرو نہیں کیا، ان کو ہم لوگوں کو بلیو کرنا بہت مشکل تھا۔ افشاں لطیف صاحبہ 4 سال سے کہہ رہی ہیں لیکن وہ نہیں ہو رہا، تو جی وہ 4 سال کا کیا جادو ہوتا تھا، وہ 4 سال کی بات کر رہا ہوں کہ وہ جولائی کے ماہ میں 40 دن کا کیا جادو ہوتا تھا، کس طرح سے اس کو عمل میں لایا جاتا تھا، میں آپ کو اگلی ویڈیو میں دکھانے والا ہوں۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔